बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह फातिहा शरीफ का आगे का जो दरस है, पिछले सबक में हमने ये पढ़ा कि मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इय्याका नअबुदु, ये है दुआया कलिमात, इल्तिजा है। इय्याका नअबुदु, ऐ अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं। व इय्याका नस्तईन, और तुझ ही से मदद तलब करते हैं। ये हम दुआ मांगते हैं। इय्याका नअबुदु, ए अल्लाह हम तेरी इबादत तेरी करते हैं, तेरी बारगाह में झुकते हैं, सजदा तेरी बारगाह में करते हैं, तुझसे इल्तिजा करते हैं और मालिक तेरी तस्बीह करते हैं। हम जब तेरे दर दर पे झुकते हैं तो मांगे किससे? व इय्याका नस्तईन, अल्लाह मदद भी तू कर हमारी, अल्लाह तू हमारी मदद फरमा दे। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह हम तेरी इबादत करते हैं, तुझ ही से मदद मांगते हैं। इहदिना सिरातुल मुस्तकीम, ये अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा दे। यानी इबादत तेरी करें, मदद तू कर, और मदद किस किस चीज की कर? सिरात मुस्तकीम, अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चला दे, हमें सीधा रास्ता दिखा दे। अब यहां भी एक बात लिखी है बुजुर्गों ने। देखो, बंदा वुजू कर रहा है, वुजू करने के बाद इंसान तहारत हासिल करता है और फिर वो नमाज के लिए खड़ा होता है। वो कहता है अल्लाहु अकबर, सना पढ़ता है, सना पढ़ने के बाद वो फातिहा शरीफ पढ़ता है, फिर वो कहता है इहदिना सिरातुल मुस्तकीम। हालत नमाज में खड़ा है, फिर वो कह रहा है इहदिना सिरातुल मुस्तकीम, अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा दे, ऐसे सीधा रास्ते पर चला दे, सिरात मुस्तकीम पर चला दे। सीधा रास्ता कौन सा रास्ता? जो रास्ता बंदे को उसके खुदा तक ले जाए, वो रास्ता जो बंदे को उसके रब तक ले जाए, वही रास्ता सिरात मुस्तकीम है। क्योंकि सिरात मुस्तकीम पर चलोगे तो कामयाब होगे, फिर कामयाबी तुम्हें मिलेगी ना। अगर सिरात मुस्तकीम पर नहीं चलोगे, फिर कामयाबी तो नहीं मिलेगी। हजारों नमाजें पढ़ें, तिलावत करें, जो मर्जी करें, मगर जब तक एक रास्ता मुतय्यन नहीं, सिरात मुस्तकीम तुम्हें नहीं मिला, सिरात मुस्तकीम नजर नहीं आया, तो इसलिए हम अल्लाह से इल्तिजा करते, मालिक बेनियाज हमें सिरात मुस्तकीम दिखा दे। और सिरात मुस्तकीम क्या है? सिरातुल्लज़ीना अनअमत अलैहिम, अल्लाह रास्ता उन लोगों का जिन पर तूने अपना इनाम किया। पीछे हमने दुआ मांगी, ये अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा दे। आगे क्या कह रहे हैं मालिक? वो सीधा रास्ता, हर कोई अपना रास्ते को सीधा ही कहता है। देखो जी, इस दुनिया में आप जिसको भी छेड़ेंगे, जिसको भी बुलाएंगे, चाहे वो मुसलमानों के फिरके हों, हत्ता कि वो कोई दूसरा मजहब भी हो, अपने आप को तो वो यही कहता है कि हम ठीक हैं, ईसाई हैं, यहूदी हैं, हिंदू है, वो तो सारे अपने अपने ताई तो वो कह रहे हैं ना कि जनाब अली हमारा जो मजहब है ये ठीक है, यही रास्ता ठीक है। मगर ये ठीक तो नहीं है ना, जो इस्लाम से हट गया वो तो ठीक नहीं है ना। मुसलमानों में भी हर गिरोह अपने आप को ठीक कहता है कि सिरात मुस्तकीम के दाई हैं, मगर नहीं, सिरातुल्लज़ीना अनअमत अलैहिम, अल्लाह रास्ता उनका जिन पर तूने अपना इनाम किया। इनाम याफ्ता कौन है? कुरान पाक ने इसकी तशरीह की, अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वसिद्दीकीन वशुहदाए वस्सालिहीन वहसुन उलाइका रफीका, जिन पर अल्लाह ने इनाम किया, यानी रास्ता इनाम याफ्ता लोगों का। ए अल्लाह, जिन पर तूने इनाम किया उनका रास्ता दिखा। अल्लाह वो कौन लोग हैं? फरमाया नाम अल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वसिद्दीकीन वशुहदाए वस्सालिहीन वहसुन उलाइका रफीका। वो अंबिया की जमात है सबसे पहले,
جو صراط مستقیم پر قائم ہے، اور کیوں نہ ہو، کیونکہ انبیاء کی جماعت تو وہ عظیم جماعت ہے جو اللہ کی توحید کا پیغام لے کے آئی، اپنی نبوت کا اعلان کی۔ اللہ نے جن کو نبوت کا تاج عطا کر دیا وہی سب سے بڑی جماعت ہے۔ اور پھر فرمایا سچوں کی جماعت جو صدیقین ہیں۔ سچا کون ہوتا ہے؟ جس نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہ بولا ہو، جھوٹ کے قریب نہ گیا ہو، جھوٹ کو کبھی نہ سنا ہو، وہی جماعت جو سچوں کی جماعت ہے۔ کہا وہ راستہ صدیقین کا راستہ، اور کائنات میں یاد رکھو اس امت کا سب سے بڑا جو صدیق ہے وہ جناب سیدنا صدیق اکبر ہی ہے، جس کو میرے نبی نے صدیق کہا، اللہ نے صدیق کہا، اور وہ عظیم صدیق ہے۔ یعنی سچوں کا راستہ، سچ بولنے والوں کا راستہ، حق پرستوں کا راستہ، اگر یہ لوگ مل جائیں، ان کی صحبت مل جائے، کہا یہ بھی ٹھیک ہے، یہ بھی راستہ ٹھیک ہے۔ اور پھر فرمایا شہداء، وہ شہید جو اسلام کے لیے، جیسا کہ ایسے شہداء کا راستہ جو خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے اپنی جان قربان کر دیں، جس طرح امام علی مقام سید الشہداء امام حسین نے اپنا سب کچھ راہ خدا میں قربان کر دیا، ایسے شہیدوں کا راستہ جو بلا کسی ہیل و حجت کے، دنیا کے کسی لالچ کے اپنا سب کچھ قربان کر دیں، ایسے شہیدوں کا راستہ، وہ راستہ بھی صراط مستقیم ہے۔ اور آخر میں کہا والصالحین، نیک لوگوں کا راستہ، اللہ والوں کا راستہ، اللہ کے بندوں کا وہ راستہ، عبادت گزاروں کا راستہ، تہجد گزاروں کا راستہ، وہ راستہ جو تمہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک لے جائے، وہ جناب غوث اعظم والا یہ انعام اللہ۔ فرمایا کہ انعام یافتہ میں صالحین کی جماعت ہے۔ صالحین کون ہے؟ صحابہ سے لے کر اولیاء، تبع تابعین، غوث اعظم دستگیر، خواجہ اجمیری، بابا فرید، یہ وہ لوگ ہیں جو انعام یافتہ ہیں۔ انعمت علیہم، اللہ ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے اپنا انعام کیا، ان کا راستہ دکھا، تو پتہ چلا انعام یافتہ جو لوگ ہیں وہ یہ ہیں کہ انعام اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، وہ یہ چار گروہ ہیں۔ اور اس کے بعد فرمایا وحسن اولئک رفیقا، بہترین ان کی صحبت ہے۔ صحبت پہ پھر کبھی گفتگو ہو جائے گی، مگر آج کیونکہ یہ اس کا موضوع انعمت علیہم ہے کہ انعام یافتہ لوگوں کا، اور نہ کہ ان لوگوں کا راستہ مغضوب علیہم ولا الضالین، اللہ جو گمراہ ہو گئے، جو بہک گئے، جو بھٹک گئے، ان لوگوں کے راستے پر نہ چلانا، اللہ جو تیرے راہ سے ہٹ گئے، ولا الضالین، نہ گمراہوں کا، اے اللہ ان لوگوں کا راستہ نہیں جو بھٹک گئے، گمراہ ہو گئے، تیرے راستے سے ہٹ گئے، اللہ جن سے تو ناراض ہو گیا، ہمیں ان کا راستہ نہیں ہم حالت نماز میں جب یہ دعا کریں گے، اللہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں، تیری عبادت کرتے ہیں، مالک بے نیاز، کیونکہ نماز بھی وہ نماز ہے جو نبی کی سنت کی اتباع میں پڑھی جائے، نماز بھی وہی نماز ہے جو ایسے لوگوں کے طریقے کے مطابق پڑھی جائے کہ جن کی نمازی اللہ نے قبول کی ہوں۔ وہاں کہ اللہ ایسے گمراہوں کا راستہ نہ دکھانا، ہمیں بچا لے گمراہوں سے جن سے تو ناراض ہو گیا۔ کن سے اللہ ناراض ہوا؟ جن کو ایمان کی توفیق ہی نہیں ملی، ابو جہل، ابو لہب، یہ وہ لوگ ہیں جن سے اللہ ناراض رہا، جو اللہ رسول کے دشمن ہے، اللہ ان سے ناراض ہے، اللہ ان سے راضی تو نہیں ہے، مگر ان لوگوں کے راستے سے اللہ نے ہمیں بچنے کا حکم دیا، اور ہم یہی التجا کریں کہ مالک بے نیاز ہمیں ان لوگوں سے بچا، اور یہ اور پھر ولضالین، آمین، اللہ ہماری اس دعا کو قبول فرما۔ تو یہ سورۃ الفاتحہ شریف کا آج درس مکمل ہوا، یہ دو حصوں میں یہ درس تھا، یہ مکمل ہوا۔ ایک بار اس کا سرسری اور سادہ ترجمہ پھر سماعت کر لیں کہ الحمدللہ رب العالمین، سب تعریفیں اللہ کے لیے جو سارے جہانوں کا پالنے والا ہے، الرحمن الرحیم، جو بڑا مہربان رحم کرنے والا ہے، مالک یوم الدین، جو مالک ہے قیامت کے دن کا، روز جزا کا،
इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चला। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन, रास्ता उन लोगों का जिन पर तूने इनाम किया, ना कि उन लोगों का जो बहक गए, जो गुमराह हो गए, और ना उन लोगों का जिनसे तू नाराज़ हो गया। आमीन। अल्लाह हमारी दुआ को अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले।